अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं सबिहा तबस्सुम और आप देख रहे हैं अम्बेडकर उर्दू न्यूज़। सबसे पहले पेश हैं सुर्खियां। हैदराबाद बिशमुल तेलंगाना भर में गरज चमक के साथ धुआंधार बारिश। दस्तूर के तहत उर्दू जुबान में पब्लिक सर्विस कमीशन के इम्तिहानात बी विनोद कुमार का बंडी संजय को जवाब। हैदराबाद में दीवार गिरने की वजह से 3 अफराद जख्मी। आइंदा 3 दिन तक तेलंगाना में बारिश की पेश कयासी। और संगारेड्डी में बिजली गिरने से किसान फौत। और अब खबरों की तफसील। हैदराबाद बिशमुल तेलंगाना भर में आज सुबह की अवलीन सातों में गरज चमक और तेज हवाओं के साथ धुआंधार बारिश हुई। कल शाम से ही मौसम अबरालू था, लेकिन सुबह के वक्त अचानक आसमान पर गहरे बादल छा गए और बिजलियों की कड़क के साथ धुआंधार बारिश होने लगी। ऐसा महसूस हो रहा था जैसे बादल फट पड़े हों। नशीबी इलाकों के मकानात में पानी दाखिल हो गया और हैदराबाद के कई मकामात पर न सिर्फ सड़कों पर पानी जमा हो गया, बल्कि बास कॉलोनियां झील का मंजर पेश कर रही थीं। कई मकामात पर तेज हवाओं की वजह से होर्डिंग्स गिर पड़े। बारिश इस कदर शदीद थी कि लोग नींद से बेदार हो गए। ये सिलसिला काफी देर तक जारी रहा, जहां एक तरह बारिश की वजह से लोगों को गर्मी से राहत मिली और दर्जे हरारत में कमी आई, वहीं मकानात में पानी दाखिल होने से बाज मकीनों को मुश्किलात का सामना करना पड़ा। तेलंगाना बीजेपी के रियासती सदर बंडी संजय ने ग्रुप 1 इम्तिहान को उर्दू जुबान में भी मुनक्किद करने रियासती हुकूमत के फैसले की शदीद मुखालिफत की। बंडी संजय ने अपनी पदयात्रा के दौरान इस मसले पर टीआरएस हुकूमत को इंतबा दिया कि वो उर्दू में ग्रुप 1 इम्तिहान मुनक्किद करने के फैसले से दस्तबरदार हो जाए। बसूरत दीगर बीजेपी इस मसले पर अवामी तहरीक शुरू करेगी। बंडी संजय ने कहा कि बीजेपी मजहब की बुनियाद पर इम्तिहान मुनक्किद करने के फैसले की मुखालिफत करती है। बीजेपी रीजनल लैंग्वेज की तायीद करती है, रिलीजियस मजहब लैंग्वेज की तायीद नहीं करती। उन्होंने कहा कि बीजेपी की नौजवान तंजीम BJYM इस मसले के खिलाफ बहुत जल्द अवामी तहरीक शुरू करने वाली है। दस्तूर के 8वें शेड्यूल के तहत UPSC बिशुमार रियासतों के पब्लिक सर्विस कमीशन के इम्तिहानात उर्दू जुबान में मुनक्किद किए जाते हैं। ये बात स्टेट प्लानिंग कमीशन के नायब सदर नशीन बी विनोद कुमार ने बताई। उन्होंने उर्दू जुबान में इम्तिहान की तहरीर पर बीजेपी कायदीन की जानिब से की जा रही तनकीदों का जवाब देते हुए उन्हें मशवरा दिया कि वो पहले दस्तूर का मुताला करें। बी विनोद ने मजीद कहा कि मुत्तहदा आंध्र प्रदेश में भी पब्लिक सर्विस कमीशन के इम्तिहानात उर्दू जुबान में हुए हैं। रुकने कानून साज कौंसिल के कविता ने आज निज़ामाबाद में मुनक्किदा प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए रुकने पार्लियामेंट निज़ामाबाद अरविंद से मुतालबा किया कि वो किसानों और आवाम से किए गए वादों को पूरा करें। आवाम ने उन्हें मुंतखब किया है, उनका फ़र्ज़ है कि वो आवाम के मफादात के लिए काम करें। सिर्फ बुलंद बांग दावों से काम नहीं चलेगा। रुकने पार्लियामान की हैसियत से मुंतखब होने के बाद अरविंद ने सिर्फ 5 दिनों में हल्दी बोर्ड के क़याम का वादा किया था। कविता ने कहा कि अरविंद ने सिर्फ आवाम और किसानों से झूठे वादे किए हैं और सिर्फ उनको धोखा ही दिया है। तेलंगाना भर में आइंदा 3 दिनों तक बारिश की पेशकयासी की गई है। महकमे मौसमियात के मुताबिक अगले 3 दिनों तक रियासत के बाज़ मकामात पर गरज चमक और हवाओं के साथ बारिश होगी। वाज़ेह रहे कि आज सुबह से रियासत के कई अजला और हैदराबाद में ज़बरदस्त बारिश हुई, जिसकी वजह से आम जिंदगी दरहम बरहम होकर रह गई। हैदराबाद में बाज़ मकामात पर तेज़ हवाओं के साथ हुई बारिश की वजह से दरख्त उखड़ कर गिर पड़े। इस दौरान हैदराबाद के अंबरपेट के गोलनाका इलाके में नौ तामीर शुदा 3 मंजिला इमारत की दीवार के गिर पड़ने के नतीजे में 3 अफराद जख्मी हो गए। ये वाक़या चहारशंबे की सुबह पेश आया। पुलिस ने कहा कि अचानक शदीद बारिश के सबब उस दीवार को नुकसान पहुंचा, जिसके नतीजे में ये वाक़या पेश आया। जख्मियों को इलाज के लिए दवाखाने उस्मानिया मुंतकिल किया गया, जहां उनकी हालत मुस्तहकम है। अंबरपेट पुलिस जांच में मसरूफ है। इस दौरान महकमे मौसमियात ने बाज़ अजला में शदीद बारिश की पेश कयासी करते हुए येलो अलर्ट जारी किया है। महकमे मौसमियात के प्रेस रिलीज में कहा गया है कि तेलंगाना में चंद अजलास में कहीं कहीं 30 से 40 किलोमीटर फी घंटे की रफ्तार से तूफानी हवाएं चलेंगी। अजला बिशुमार हैदराबाद, रंगारेड्डी, कुमरम भीम, आसिफाबाद, विकाराबाद, संगारेड्डी, मंचिर्याल, मेडचल, मलकाजगिरी, नागर कर्नूल, नलगोंडा, सूर्यापेट, खम्मम, मुल्क, महबूबाबाद, करीमनगर, भद्राद्री, कोत्तागुड़म, जयशंकर, भोपालपल्ली और पेद्दापल्ली के लिए येलो अलर्ट जारी किया गया है।
ضلع سنگاریڈی میں بجلی گرنے سے ایک کسان کی موت ہو گئی۔ اس کسان کی شناخت نرلے گونڈلا گاؤں کے رہنے والے 65 سالہ پوچیا کے طور پر کی گئی ہے۔ ایک اور کسان کنڈیا بھی اس واقعے میں شدید طور پر جھلس گیا۔ 3 بجے شب بارش کے آغاز پر یہ دونوں اپنے گھروں سے باہر نکلے تاکہ تارپولن اپنی فصل پر ڈالی جا سکے۔ اچانک بجلی گرنے کے سبب پوچیا کی موقع پر ہی موت ہو گئی، جبکہ اس کا ساتھی جھلس گیا۔ صدر جمہوریہ ہند رام ناتھ کووند نے چہارشنبے کو کہا کہ کسی بھی مقامی زبان کی حفاظت کرنا حکومت اور سماج کی ذمہ داری ہے۔ صدر جمہوریہ کووند نے یہاں بوڈو ساہتیہ سبھا کے 61ویں سالانہ کنونشن سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ مرکزی حکومت نے مقامی زبان کو فروغ دینے کے لیے نئی تعلیمی پالیسی پر بڑا زور دیا ہے۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے چہارشنبے کے روز کہا کہ حکومت غریب سے غریب لوگوں کی ضرورتوں کو پورا کرنے کے لیے پرعزم ہے اور ان کی امنگوں کو پورا کرنے کے لیے بنیادی ڈھانچہ تیار کرے گی۔ وزیر اعظم مودی نے کولیشن فار ڈیزاسٹر ریپلیسمنٹ انفراسٹرکچر پر بین الاقوامی کانفرنس میں اپنے ویڈیو پیغام میں کہا کہ پائیدار ترقی کے اہداف کے عزائم یہ ہے کہ کوئی بھی شخص پیچھے نہ رہے۔ اکثر آپ نے بس یا کسی اور موٹر میں سفر کے دوران ڈرائیور کو گاڑی روک کر چائے پانی یا ٹھنڈا پینے کے لیے جاتے ہوئے دیکھا ہوگا، لیکن آپ کو یہ جان کر حیرت ہوگی کہ ایک ٹرین ڈرائیور ٹرین روک کر شراب پینے چلا گیا۔ یہ واقعہ ریاست بہار سمستی پور ڈویژن کا ہے۔ تفصیلات کے مطابق سمستی پور سے سہرسہ جانے والی ٹرین کو راجدھانی ایکسپریس کی کراسنگ کے لیے حسن پور اسٹیشن کے پاس روکا گیا تھا، جس کے بعد ٹرین کا اسسٹنٹ لوکو پائلٹ کرن ویریا وہ شراب پینے کے لیے باہر چلا گیا۔ سگنل دینے کے بعد بھی ٹرین آگے نہیں بڑھ رہی تھی، جس پر اسٹیشن ماسٹر نے ریلوے پولیس کو اطلاع دی۔ ریلوے پولیس جب لوکو پائلٹ کو تلاش کر رہی تھی تو وہ ریلوے اسٹیشن کے قریب شراب کی دکان کے پاس نشے میں دھت پایا گیا، اسے گرفتار کر لیا گیا۔ مہاراشٹر کے رکن اسمبلی روی رانا اور رکن پارلیمنٹ نونیت کور رانا کو ممبئی کی سیشن کورٹ نے مشروط ضمانت منظور کر دی ہے۔ اس جوڑے نے مہاراشٹر کے چیف منسٹر ادھو ٹھاکرے کے گھر کے باہر ہنومان چالیسا پڑھنے کی کوشش کی تھی، جس کے بعد دونوں کو لا اینڈ آرڈر اور بغاوت کے الزام میں گرفتار کیا گیا تھا اور دونوں 1 ہفتے سے زیادہ عرصے سے جیل میں تھے۔ ان کی ضمانت کی درخواست کی مہاراشٹر حکومت نے سخت مخالفت کی تھی۔ سرکاری وکیل نے کہا تھا کہ رکن پارلیمنٹ نونیت کی جانب سے ریاستی حکومت کو گرانے کی سازش رچی جا رہی ہے۔ انہوں نے کہا تھا کہ رکن اسمبلی روی رانا نے ایسی صورتحال پیدا کی کہ حکومت گر جائے۔ ایک شخص نے ایک ہی منڈپ میں 3 دلہنوں کے ساتھ ایک ساتھ شادی کر لی۔ یہ عجیب و غریب واقعہ ریاست مدھیہ پردیش کے بھوپال کا ہے۔ علیجا پور کا رہنے والا 42 سالہ سمرت موریہ سابق سرپنچ بتایا گیا ہے۔ وہ کئی سال سے ان خواتین کے ساتھ زندگی گزار رہا ہے جن سے اسے 6 بچے بھی ہیں۔ خواتین کی عمر 30 تا 35 سال کے درمیان بتائی گئی ہے۔ تازہ طور پر اس نے قبائلی رسم و رواج کے مطابق ان تینوں کے ساتھ ایک ساتھ شادی کی۔ بچوں کی موجودگی میں 3 دلہنوں سے ایک ساتھ شادی کی یہ خبر سوشل میڈیا پر تیزی کے ساتھ وائرل ہو گئی۔ امبیڈکر اردو نیوز کے اختتام سے قبل دوبارہ سرخیوں پر ایک نظر۔ حیدرآباد بشمول تلنگانہ بھر میں گرج چمک کے ساتھ دھواں دھار بارش۔ دستور کے تحت اردو زبان میں پبلک سروس کمیشن کے امتحانات بی ونود کمار کا بنڈی سنجے کو جواب۔ حیدرآباد میں دیوار گرنے کی وجہ سے 3 افراد زخمی، آئندہ 3 دن تک تلنگانہ میں بارش کی پیش قیاسی۔ اور سنگاریڈی میں بجلی گرنے سے کسان فوت۔ اسی کے ساتھ ہی امبیڈکر اردو نیوز یہیں پر اختتام پذیر ہوتی ہیں، تو دیجیے گا سبیہا تبسم کو اجازت۔ اللہ حافظ۔